कहते हैं ना कि माँ के कदमों तले जन्नत होती है और बाप जन्नत का दरवाजा होता है, जिसने मुझे लगता है ये दोनों हक अदा कर दिए हैं। देख सकती होंगी कि उनके जूते जो है वो उन्होंने फ्रेम करा के रखे हुए हैं। माँ बाप से मोहब्बत लाजमी नहीं है कि उनके वसाल कर जाने के बाद ही इंसान करे। दुनिया में भी अपने माँ बाप की कदर ही करनी है। ये जूते यहाँ पे पड़े होने से मुझे हर वक्त ये याद रहेगी कि मैंने उनका हुक्म बजा लाना है। ये वही जूते हैं, ये जो घिस के मुझे पढ़ाने में कामयाब हुए। ये वही जूते हैं जो घिस के मेरी वालदा के मेरे केयर करने पे। अम्मी अबू ने पूछा नहीं भाई इसका एक एक जोड़ा कहाँ है। अम्मा जी ने जूते तो साबित दिए थे, दो दो जोड़े दिए थे। एक एक जोड़ा मैंने खुद ही बेड के नीचे रख दिया, वो दोबारा फ्रेम कराऊंगा। मेरे अगर 50 दोस्त क्लास फेलो वकील है ना, 50 के 50 इस चीज़ के गवाह हैं कि मैं अभी तक अपनी ज़िंदगी में कोई केस नहीं हारा। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, MYK न्यूज़ टीवी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान महरून निसा। तो जी नाज़रीन, आपने माँ बाप से मोहब्बत से की बहुत सी मिसालें सुनी होगी कि बच्चे ने आज ये कर दिया, बच्चे ने आज ये कर दिया। लेकिन आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से करवाने वाली हूँ। ये कहते हैं ना कि माँ के कदमों तले जन्नत होती है और बाप जन्नत का दरवाज़ा होता है, जिसने मुझे लगता है ये दोनों हक अदा कर दिए हैं। तो आइए ज़रा उनसे बात करते हैं। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो अपना नाम बताएँ। मेरा नाम मियाँ असद एडवोकेट है और यहाँ पे लाहौर सेशन कोर्ट में मैं वकालत करता हूँ। करते हैं मतलब कि माँ बाप से तो हर किसी को मोहब्बत होती है, पर आपने मोहब्बत की आला मिसाल कायम की है। मतलब आप देख सकते होंगे कि उनके जूते जो हैं वो उन्होंने फ्रेम करा के रखे हुए हैं। इसकी क्या ख़ास वजह है? इसकी कुछ स्पेशल दुनियावी लिहाज से तो कोई वजह नहीं है। माशाल्लाह मेरे माँ बाप दोनों हयात हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे। माँ बाप से मोहब्बत लाजमी नहीं है कि उनके वसाल कर जाने के बाद ही इंसान करे। बाज़ औक़ात होता ही है कि वालिदैन के गुज़र जाने के बाद इंसान उनकी जूतियाँ, उनके कपड़े, उनका सामान संभाल रहा होता है और दुनिया में उनकी कदर नहीं कर रहा होता। दुनिया में भी अपने माँ बाप की कदर ही करनी है। ये जूते यहाँ पे पड़े होने से मुझे हर वक्त ये याद रहेगी कि मैंने उनका हुक्म बजा लाना है, मैंने उनकी बात माननी है। खाली जूते ना भी होंगे तो फिर भी केयर रहती है, लेकिन ये है कि ये याद दहानी करवाते रहते हैं हर बात के मेरे साथ वो हैं। और घर में तो वो होते ही हैं, बाहर चले ये मेरे साथ है। तो वैसे ये बात ज़्यादा मुतासिर की कि हयात हैं वो भी, और मतलब कि आपने उनके जूते वगैरह रखे हुए हैं। अम्मी अबू ने कुछ कहा था या आपके दिल में क्या ऐसा ख्याल आया था कि भाई नहीं ये मुझे करना चाहिए? बाज़ औक़ात होता ही है कि लोग माँ बाप के गुजर जाने के बाद कह रहे होते हैं कि मेरे माँ प्यो मेरे तो राज़ी गए ने, मेरे माँ प्यो मेरे तो राज़ी गए ने। मैं वाहद अपने आप को समझना कि जड़ा कह सकता है कि मेरे बाप मेरे तो राज़ी ने, माँ बाप राज़ी ने तो उन्होंने जुतियाँ इतने लगाइया ने। आजकल के दौर में MBBS पे अगर 70 लाख रुपया लगता है तो लॉ पे भी तकरीबन 60 से 70 लाख रुपया ही लगता है। तो मेरे ख्याल से ये वही जूते हैं, ये जो घिस के मुझे पढ़ाने में कामयाब हुए। ये वही जूते हैं जो घिस के मेरी वालदा के मेरे केयर करने पे, मेरे सामान। वही जूते हैं जो पढ़ते नहीं थे, पीछे से पढ़ते थे। बिल्कुल आगे से भी पढ़ते थे। मेरे ख्याल से मेरे माँ बाप को ये वीडियो देखने के बाद पता चला कि ये इसने जूते अपने ऑफिस में लगाए हुए हैं। अच्छा, यानी उनको मालूम नहीं है कि आपने ये किया हुआ है? नहीं, उनको मालूम नहीं है, अभी तक उनको मालूम नहीं था। ये पिछले हफ्ते मैंने भी नहीं बताया, वीडियो ऑनलाइन उन्होंने कोई देखी है वालद साहब ने, तो बाहर फ़ोन पे किसी से बात कर रहे थे कि भतीजे तेरे ने जुती लाई ये मेरी अपने दफ्तर से। तो बस अम्मी अबू ने पूछा नहीं भाई इसका एक एक जोड़ा कहाँ है? एक एक जोड़ा उन्होंने नहीं पूछा, लेकिन अम्मा जी ने जूते तो साबित दिए थे, दो दो जोड़े दिए थे। एक एक जोड़ा मैंने खुद ही बेड के नीचे रख दिया, वो दोबारा फ्रेम कराऊंगा अपने ज़ाती कमरे के लिए, घर के कमरे के लिए। मतलब माँ बाप से मोहब्बत हर किसी को होती है, इसमें कोई शक नहीं है। मुझे अपने माँ बाप से है, पर कुछ लोग कहते हैं कि कदर करो या ना करो बराबर ही है, पर ऐसा कुछ नहीं होता। माँ बाप बड़ा असासा होते हैं अपनी ज़िंदगी में। आपने बहुत सारे लोग देखे होंगे वो जो कहते हैं कि यार असी चलती गड्डी 'ਚ बैठे तो जल्दी गड्डी रुक गई, असी प्रॉफिटेबल बिजनेस 'ਚ इन्वेस्टमेंट की थी तो वो बिजनेस ख़राब हो गया, तबाह हो गया। मेरे दोस्त, मेरे जानने वाले, मेरे रिश्तेदार इस चीज़ के कभी गवाह हैं, हाज़िर गवाह हैं कि अगर मैंने मिट्टी में हाथ डाला है और वो मिट्टी भी सोना हो जाती है। मैंने अगर किसी चीज़ की ख्वाहिश की है तो मैं टाइम फ्रेम रखता हूँ कि मैंने इतनी देर में वो चीज़ हासिल करनी है।
تو میرا نہیں خیال کہ وہ دیر ایک دن بھی زیادہ لگا ہو, 2-4 دن پہلے ہی چیز مل جاتی ہے. میری زندگی کے ہر معاملے میں میرے والدین کی دعائیں رحمتیں میرے ساتھ شامل ہیں. تو اسی وجہ سے ہیں کہ میں ماں باپ کی کیئر کرتا ہوں, اور ماں باپ کی دعائیں میرا کوئی کام رکنے نہیں دیتی. میرے اگر 50 دوست کلاس فیلو وکیل ہیں نا, 50 کے 50 اس چیز کے گواہ ہیں کہ میں ابھی تک اپنی زندگی میں کوئی کیس نہیں ہارا, کیونکہ ماں باپ کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بالکل میرے ماں باپ کی دعائیں میرے ساتھ. اچھا, آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 5 بہن بھائی ہیں, 2 بہنیں ہیں اور 3 بھائی ہیں. اچھا, نمبر 2, میں نے اپنا پہلا ایک آفس بنایا جو ہائی کورٹ میں ہے, تو اس آفس کا افتتاح بھی میں نے نہیں کروایا کسی سے. وہ میرے والد آیا, اس نے دیکھا, دیکھنے کے بعد اس نے بیٹھ کے دعا کی اور وہ چلے گئے. یہ والا آفس جس آفس میں آپ بیٹھی ہوئی ہیں یہاں پہ, یہ آفس بھی میرے خیال سے میرے والد صاحب نے ابھی تک نہیں دیکھا سوائے تصویروں میں. کسی غیر متعلقہ شخص سے, کسی صدر سے, کسی سیکٹری سے, کسی نمائندے سے میں نے افتتاح نہیں کروایا. افتتاح تبھی ہوگا جب کبھی میرے والد صاحب یہاں پہ گزرتے ہوئے آئیں گے, رکیں گے تو دعا کریں گے, اس دن افتتاح ہو جائے گا اس کا. صحیح ہے, مطلب یہ بھی اچھی بات ہے. ابا جی کو بلا کے نہیں لانا کہ آپ آئیں اور افتتاح کریں. جس دن اللہ کی طرف سے وہ, یہ ہو سکتا ہے یہ ویڈیو دیکھ لیں اور دیکھنے کے بعد وہ آ جائیں, جس دن وہ آئیں گے اسی دن اپنی مرضی جوتی لے کر اپنی مرضی سے آئیں گے اور اپنی مرضی سے افتتاح کریں گے. مطلب کہ بہن بھائیوں کا پھر رسپانس کیا تھا ویڈیو دیکھنے کے بعد؟ ایسا کوئی اسپیشل رسپانس نہیں تھا, کیونکہ اس سے پہلے بھی ہم اوبیڈینٹ ہیں. ہم گھر میں بھی, میں اپنے ماں باپ کے پاؤں بھی دبا لیتا ہوں ابھی, اور میرے خیال سے ہم سب بہن بھائی اپنے والدین کے پاؤں دبا لیتے ہیں. سب سے بڑی بات ہے کہ جب آپ پروفیشنل لائف میں آتے ہو نا, تو آپ کے پاس اپنے والدین کے لیے ٹائم نہیں ہوتا. یہاں سے کام سے گھر پہ گئے, گھر میں جاتے ہی آپ کھانا کھاتے ہو اور اپنے کمرے میں چلے جاتے ہو. لیکن میں وہ واحد شخص ہوں جو بہانے سے 10-15 منٹ اماں کے پاس بیٹھ کے ادھر ادھر کی باتیں کی. جس کمرے میں ابا جی ہوتے ہیں ان کے پاس چلے گئے, 10-15 منٹ ان کے پاس بیٹھ گئے, کوئی باتیں کی, دنیا کی, ادھر کی, سیاست کی, جان بوجھ کے ٹیز کیا کہ وہ نون لیگ کے ہیں تو میں بھی نون لیگ کا ہوں, لیکن میں جان بوجھ کے پی ٹی آئی کی کوئی بات کر دی, کسی اور پارٹی کی کوئی بات کر دی, تو جان بوجھ کے کہ میں آج کیوں سپورٹ کرنا ہے, غصہ چڑھانے کے لیے کہ وہ اقرار لینے کا مزہ آتا ہے. کوئی بات چلے آگے, کوئی 10-15 منٹ بیٹھنا ہے, کوئی آدھا گھنٹہ بیٹھنے کا کوئی طریقہ کار بنے. آپ کو والدین میں سے والدہ کی کیا بات زیادہ پسند ہے اور والد کی کیا بات زیادہ پسند ہے؟ والدہ کی یہ بات زیادہ پسند ہے کہ وہ اسٹریٹ فارورڈ کچھ بھی نہیں کہتی. جب کوئی کام کروانا ہوتا ہے تو وہ بہانے سے کہتی ہیں فلانے کا اینجتے تو پھر امیاں ہوتی ہیں نا, آٹومیٹکلی سمجھ جاتے ہیں کہ لے بھی ہوں کوئی گل ہے. تو ابا جی ہیں وہ تو ہر ایک کے ابا جی اگریسو ہوتے ہیں. میرے والد صاحب سابقہ پولیس آفیسر ہیں, تو اگریشن تو ان کے گٹی میں ہے, تو وہ اسٹریٹ فارورڈلی بات کر دیتے ہیں. اپنی زندگی کا ایسا واقعہ جو ابھی تک یاد ہو والدین سے, جو پریشیس مومنٹ ہو؟ ریسنٹ یہی ہوا تھا کہ میرے ساتھ بہت سارے دوست پاس آؤٹ ہوئے تھے لاء میں. میں جس دن لاء کی کانویکیشن تھا, میں اپنے والدین کو, والدہ اور والد دونوں کو ساتھ لے کے گیا تھا. میں وہ واحد اسٹوڈنٹ ہوں اپنی کلاس میں کہ جس دن کانویکیشن تھا اس دن شام کو گیٹ کا رزلٹ آ گیا تھا اور میں گیٹ میں پاس ہوا تھا. اور میری کلاس میں اگر 20 لوگوں نے گیٹ دیا تھا تو 19 لوگ جو ہیں وہ نہیں پاس ہوئے اور میں واحد پاس ہوا تھا. اس کی ریزن یہ, مجھے لگتا ہے کہ یہ ریزن تھی, میں والدہ اور والد دونوں کو کانویکیشن ڈگری پہ ساتھ لے گیا. ایک ڈگری انعام تھی ان کے لیے, گیٹ انعام تھا میرے لیے, تو مجھے وہ گیٹ کا پرائز ملا, ان کو وہ ڈگری کا پرائز ملا. اچھا, لاسٹ پہ والدین کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے, یا ان لوگوں کے لیے جو کہ ماں باپ کی فرما برداری نہیں کرتے؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ عمل جو میرا ہے یہ باعث نجات جنت کے لیے نہیں ہے, باعث ان فیوچر اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے اولاد دی, نرینہ نیک اولاد دی, تو جیسا میں اپنے ماں باپ کے لیے بیٹا ہوں ویسا ہی اللہ تعالیٰ مجھے بھی اولاد دے گا. اور وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں جس چیز کو ہاتھ ڈالتے ہیں وہ کام ختم ہو جاتا ہے, وہ آج بھی اپنے والدین کے پاس بیٹھنا شروع کر دیں. بیویاں نو چھڈ دیو, بیویاں دے کول بہنا, بیویاں نو بھی ماں باپ دے کول بٹھاؤ. بڑا اچھا لگا ان سے بات کر کے. اگلی پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنی میزبان محرون نساء کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.